नाज़रीन, इमरान खान ने बलूचिस्तान के बारे में इंतहाई अहम बयान दिया है और इमरान खान बड़े कंसर्न्ड हैं। इमरान खान ने ये जो तजवीज़ दी है, अगर इसके ऊपर अमल कर लिया जाए तो बलूचिस्तान के हालात बिल्कुल कंट्रोल्ड हो सकते हैं। नाज़रीन, सहाफ़ियों के अगवा को लेके हुकूमत ने अजीबो गरीब एक मंतक पेश की है। रात को नहीं दिन को उठाना चाहिए, लेकिन सहाफ़ी उठाए ज़रूर जाएंगे। आइंदा लिस्ट में किस किस का नाम है, कौन कौन सा सहाफ़ी उठाया जाने वाला है, ख्वाजा आसिफ ने और हुकूमती वुज़रा ने एक लिस्ट जारी कर दी है। लिस्ट कौन सी है, इस पे भी हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। और इसके साथ ही साथ ईद के बाद एक वज़ीर आला की छुट्टी हो रही है। ये वज़ीर आला कौन है और इसकी छुट्टी कौन करवा रहा है, ये भी हम जानेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। इमरान खान ने अपने ताज़ा तरीन बयान में उन्होंने ये कहा कि बलूचिस्तान में चूँकि इस वक्त एक गैर अवामी गैर मकबूल सियासी हुकूमत है, जिसकी वजह से बलूचिस्तान में अमन कायम नहीं हो रहा। इमरान खान ने साथ साथ ये भी कहा कि हमारे दौर में हमने अफ़गानिस्तान के साथ और बलूचिस्तान की सूरत हाल को लेके हम लोगों ने काफ़ी प्लानिंग की थी और उसका समरात भी हमें हासिल हुए थे, जिसकी वजह से पाकिस्तान में दहशतगर्दी कम हो गई थी। लेकिन अब दोबारा फिर ये जो पाकिस्तान में ऑपरेशन हो रहे हैं, ये जो धींगा मुश्ती है, सियासी अदम इस्तेहकाम है, इसकी वजह से बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है वो किसी के भी कंट्रोल में नहीं है। इमरान खान ने साथ ही साथ ये भी कहा कि फ़ौजी ऑपरेशन किसी भी मसले का हल नहीं है। बातचीत के ज़रिए लोगों को कन्विंस करके, लोगों को पुरएतमाद करके तो ही ये मसाइल हल किए जा सकते हैं। नाज़रीन, इमरान खान जिनके बारे में ये कहा जाता है कि जब ये जाफ़र एक्सप्रेस वाला हादसा हुआ तो हुकूमत की जानिब से बड़ा मौक़िफ़ पेश किया गया कि इमरान खान ने कोई बयान नहीं दिया। इमरान खान ने तो उसकी हकीकत मैंने आपके सामने रखी थी कि जब आप इमरान खान के साथ 3 दिन तक मुलाकात ही नहीं होने देंगे, इमरान खान के साथ जूँ ही मुलाकात हुई तो उन्होंने जाफ़र एक्सप्रेस वाले सानहे पे इजहार अफसोस किया। अब दोबारा फिर एक मरतबा इमरान खान के साथ मुलाकातों पर पाबंदी है। सलमान अकरम राजा साहब ने एक अजीब सी मंतक पेश की है और उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पार्टी को कन्विंस किए बगैर, एतमाद में लिए बगैर, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक ये प्रॉमिस कर लिया कि ठीक है जी, हम इमरान खान के जो मैसेज है उसको बाहर नहीं पहुंचाएंगे। बाद में सलमान अकरम राजा साहब ने कहा जी कि नहीं, मेरा मतलब ये था कि जेल के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी, हम कहीं और जाके कर लेंगे। नाज़रीन, इमरान खान को इमरान खान की बहनों के साथ नहीं मिलने दिया जा रहा। इमरान खान ने इसका शिकवा भी किया। उन्होंने कहा जी कि मुझे मेरी फैमिली से मेरी मुलाकात करवाई जाए। अब 2 दिन का टाइम रखा हुआ है हफ्ते में, एक पीर का है और एक जुमेरात का है। 40-40 मिनट तक इमरान खान साहब की मुलाकात हो सकती है। अब इन 40 मिनट में इमरान खान साहब ने क्या करना है, किस तरह से करना है। अच्छा, हुकूमत की जानिब से बड़ा अजीबोगरीब मंतक एक पेश की गई। उन्होंने कहा जी देखें, हमें तो कोई एतराज़ नहीं इमरान खान के साथ मुलाकातों पे, लेकिन जब ये लोग सारा दिन इमरान खान से मुलाकातें करने जाते हैं तो जेल में एक बंदा है, उसने आराम भी करना होता है, वो थक भी जाता है, वो तंग भी हो जाता है। कितना ख्याल है हुकूमत पाकिस्तान को इमरान खान की सेहत का और इमरान खान के तंग होने का और खुश होने का। एक आपने उसको छोटा सा एक कमरा दिया हुआ है, ना उसको फैसिलिटीज़ दी हुई हैं, सबके सामने हैं, बात बात पे आप जो है वो बंदे उठा लेते हैं। और नाज़रीन, इस्लामाबाद के सहाफ़ी वहीद मुराद को बिल आखिर पेश तो हो गए, लेकिन अब आप हुकूमती वुज़रा के जो बयानात हैं वो सुने। राना एहसान साहब जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने कहा जी कि रात के वक्त नहीं उठाना चाहिए, दिन के वक्त उठा लेना चाहिए। और मेरी ये फैमिली वालों से, घर वालों से पुरज़ोर अपील है कि जी आप इंटरफेयर ना किया करें जब आपके बंदे को पुलिस वाले उठाने आए। व्हाट द हेल इज़ दिस यार, मुझे तो नहीं, खौफ़े खुदा ही नहीं है यार, आपको शर्म है या ही नहीं है। आप कह रहे हैं कि हम बंदे उठाएंगे, घर वाले इंटरफेयर ना करें। यार वहीद मुराद का क्या था, उसका क्या मसला क्या था? अख्तर मेंगल साहब का एक बयान था, ऐसा सच उसने उसको पोस्ट कर दिया। तो आप अख्तर मेंगल साहब को जाके उठाएं अगर आप में हिम्मत है तो। आपने वहीद मुराद को उठा लिया। तो नाज़रीन, ये है पाकिस्तानी हुकूमत की मुमकिना सूरत हाल। ख्वाजा आसिफ साहब की बात सुन लें। बड़े यार, वैसे तो एक बात है कि कोई इखलाकियात का एक्सपेक्टेशन ही नहीं होनी चाहिए मुस्लिम लीग नून के वुज़रा से। एक वो मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब जो खुद अपने मुंह से कहता है कि मैं हार रहा होता हूँ तो मैं फ़ोन करता हूँ तो मैं जीत जाता हूँ। तो ख्वाजा आसिफ साहब ने ये मंतक घड़ी, उन्होंने कहा जी कि सहाफ़ियों को भी कोई इस्तिस्ना नहीं हासिल होना चाहिए, सहाफ़ी कोई ऊपर की मखलूक है, सहाफ़ियों की भी गिरफ्तारियाँ हो सकती हैं, निज़ाम ही ऐसा चल रहा है, देख ले। दूसरी जानिब जो शहबाज शरीफ साहब के रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने कहा जी कि हम भी कंसर्नड हैं कि इस तरह से मारपीट नहीं होनी चाहिए, रात की बजाय दिन में गिरफ्तारियाँ होनी चाहिए। यार मुझे तो समझ नहीं आती क्या मैसेज दे रहे हैं आप लोगों को। एक ट्वीट करने पे आप बंदे को उठा लेते हैं। वो एक बेचारा पत्तों की वाला लड़का, उसके 500 फॉलोअर्स हैं ट्विटर पे, उसने क्या किया, उसने छोटा सा ट्वीट किया, उसको भी उठा लिया यार आपने।
اس طرح سے نہ کریں ناظرین. ایسے کیا ہوتا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں, اس طرح سے اشتعال اور غصہ جو ہے وہ مزید پھیلے گا. اگر ہم یہ جو پاکستانی ہیں یہ اپنی بات فیس بک پہ نہیں کر سکتے, ٹویٹر پہ نہیں کر سکتے, انسٹا پہ نہیں کر سکتے, کوئی پوسٹ نہیں لگا سکتے, کہیں پہ بیٹھ کے ڈسکشن نہیں کر سکتے, یار یہ کوئی جمہوریت ہے؟ اور پھر ظاہری سی بات ہے پھر ہونے تو وہی والا ہے جو دنیا آپ کو پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ ان کے ملک میں ڈیموکریسی نہیں ہے, جمہوریت نہیں ہے. تو ناظرین یہ ہے حکومتی وزراء کے بیانات. اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی صورتحال پہ. میں نے آپ کو عمران خان کی ملاقاتوں کے حوالے سے بتایا, سلمان اکرم راجہ اور جو فیصل چودھری صاحب والا گروپ ہے ان میں بھی آپس میں کچھ ٹھنی ہوئی ہے. شیر عبد المروت صاحب کہتے ہیں جی کہ عید کے بعد پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک بن جائے گا. علیمہ خان اور بشرا بی بی علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ نہیں دیکھنا چاہتی, عید کے بعد ان کی چھٹی ہو جائے گی. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی کو بڑی کٹ پڑ رہی ہے. اچھا سب سے پہلے ہم آ جاتے ہیں شیر عبد المروت صاحب کی جانب. شیر عبد المروت صاحب انڈاؤٹڈلی پارٹی سے تو ان کو بالکل ہی فارغ کر دیا گیا, نہ ہی تو بیرسٹر گوہر ان کو آن کرتے ہیں, عمران خان تو ویسے ہی انہوں نے نوٹیفیکیشن کر دیا. اچھا یہ شیر عبد المروت صاحب کی خواہش ہو سکتی ہے. انڈاؤٹڈلی یہ چیزیں بڑی دیر سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی 18-20 لوگوں پہ مشتمل کوئی فارورڈ بلاک بنا دیا جائے. ناظرین مجھے آپ ایک بات بتائیں, کیا پی ٹی آئی حکومت میں ہے؟ اگر آپ فارورڈ بلاک بنائیں گے تو پی ٹی آئی کی حکومت ٹوٹ جائے گی. وہ تو عمران خان کے خلاف جب بنا تھا, جب عمران خان کی حکومت ختم کرنی تب. اب تو جو پی ٹی آئی ہے وہ جیل میں ہے. پی ٹی آئی کون ہے؟ پی ٹی آئی عمران خان ہے. پی ٹی آئی ڈاکٹر یاسمین راشد ہے, محمود صاحب ہیں, اس کے علاوہ اعجاز چودھری صاحب ہیں, محمود الرشید صاحب کا نام لے رہا ہوں, محمود الرشید صاحب ہیں, اعجاز چودھری صاحب ہیں, اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی ہیں, اور وہ ورکر ہیں جو بیچارے جیلوں میں. یہ ہے پی ٹی آئی. اگر آپ ان کو توڑ سکتے ہیں تو شیر عبد المروت صاحب بنائیں فارورڈ بلاک ان کو توڑ کے, پھر ہم مانیں گے کہ پی ٹی آئی ٹوٹ گئی. اور اللہ کے بندو, پی ٹی آئی عمران خان ہے, اور عمران خان نے یہ کہا ہے کہ یہ مجھے توڑنے کی کوشش کریں گے لیکن یہ مجھے توڑ نہیں پائیں گے, میں ڈٹا ہوا ہوں. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے کہہ دیا کہ یہ جو عمران خان کے بیانات ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ عمران خان اگلے 30 سال تک جیل میں رہنا چاہتا ہے. اور بھائی وہ رہنا چاہتا ہے, وہ اس لیے رہنا چاہتا ہے کہ وہ ڈیل کر کے باہر نہیں آنا چاہتا, وہ 5 منٹ میں باہر آ جائے. بارہا حکومت پاکستان مسلم لیگ نون کے وزراء یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان آج ڈیل کر لے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, لیکن عمران خان ڈیل کرنا نہیں چاہتا. ناظرین بہت ڈیلیں ہو گئی. اب اس ملک نے آگے بڑھنا ہے, اس ملک نے اداروں نے اپنی جگہ پہ جانا ہے, سیاستدانوں نے اپنا کام کرنا ہے, پھر ہی یہ ملک ترقی کرے گا. ادروائز اس ملک کے ترقی کے کوئی چانسز نہیں ہیں. دا لگا ہوا ہے نون لیگ کا, وہ لیٹ سی دیٹ کہ کب تک لگا رہتا ہے. اور یہ جو ہوائی سی ان کی حکومت ہے, کسی بھی ٹائم نیچے سے وہ کارپیٹ یا زمین کھسکے گی اور یہ دھڑام کر کے زمین پہ آن گریں گے. ناظرین کنکلوڈ کرتے ہیں, خبریں میں نے آپ تک پہنچا دیں. صحافیوں کی گرفتاری میں نے آپ کو لسٹ بتائی تھی کہ یہ اب ایک پرسیپشن قائم کی جا رہی ہے کہ جی وہ تمام لوگ, وہ تمام صحافی جو پارٹیوں کا ایجنڈا لے کے چلتے ہیں ان کو اٹھا لیا جائے. اور اللہ کے بندو اٹھاؤ آپ نے حسن ایوب کو جو کہ ریپریزنٹیٹیو ہے ان کا, اٹھاؤ مزمل سہر وردی کو جس کو آپ نے ایوارڈ دیا ہے جو کہ نون لیگ کا پرسنل ملازم ہے, اٹھاؤ آپ نصر اللہ ملک کو جس کو آپ نے ایوارڈ دی ہے, اٹھا سکتے ہو ان کو, اٹھا لو. غریدہ فروخی کو اٹھاؤ. ناظرین یہ وہ ریپریزنٹیٹیو ہیں جو آپ کی بات کریں گے تو وہ ٹھیک ہے, جو پی ٹی آئی عمران خان کی بات کرے گا, حق کی بات کرے گا, اس کو آپ اٹھا لیں گے. ناظرین یہ دھمکیاں ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. اٹھاتے رہیں, آپ نے کتنوں کو اٹھا لی ہے. ارشد شریف آپ کے سامنے ہے, عمران ریاض خان آپ کے سامنے ہیں, اب یہ جو وحید مراد صاحب ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, مطیع اللہ جان کو اٹھایا وہ آپ کے سامنے. جس کو یہ ہاتھ لگا دیتے ہیں, اٹھا لیتے ہیں نا, وہ قوم کا ہیرو بن جاتا ہے. اور جس طرح سے وہ اسلام آباد کے جو جسٹس ہیں چیف جسٹس, انہوں نے کہا کہ یار فوج کے خلاف وی لوگ کرنے سے 5-5 کروڑ روپیہ لوگ کما رہے ہیں. تو ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو پرسیپشن ہے یہ آئی کہاں سے. فوج کے خلاف کوئی نہیں بات کرتا, نہ ہی کوئی کر سکتا. یہ فوج پاکستان کی ہے, جوان پاکستان کے ہیں. ان لوگوں کے خلاف بات ہوتی ہے جن کو لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں جو سسٹم کے خلاف ہیں, جو اداروں کے خلاف ہیں. تو ناظرین مختصراً یہ کہ نون لیگ نے سختی کے ساتھ حکومت قائم کرنی ہے. عید کے بعد اپوزیشن کی تحریک ہے, اور یہ جو شیر عبد المروت صاحب کہانی سنا رہے ہیں یہ بالکل جھوٹی بے بنیاد ہے. علی امین گنڈا پور ابھی تک کہیں نہیں جا رہا. اس کے بعد عمران خان کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں یہ عمران خان کی بہنوں سے ملاقات کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ یہ سارے نظام کو بہتر فرمائے, پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے, ہماری فوج جو شہادتیں اٹھا رہی ہے ان کی بھی شہادتیں رائیگاں نہ آ جائیں, اور پاکستان میں امن اور استحکام ہو. اللہ حافظ.